बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर और इसके साथ जुड़े हुए चंद इंतहाई अहम सवालात। चीफ जस्टिस ने आखिरी बॉल पर छक्का मार दिया है और इस छक्के के साथ ही बहुत सारे सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और अफसरान मुश्किल में आ गए हैं। एक ही वार में 7 वज़ीर आज़म, 70 वज़रा और सैकड़ों सियासतदान चारों शाने चित हो गए। चीफ जस्टिस के फैसले के बाद निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब भी फारिग हो गए हैं और चीफ जस्टिस के एक फैसले से अब 1800 नैब केसेस और हजारों इंक्वायरीज जो हैं वो दोबारा खुल गई हैं। लेकिन व्यूअर्स, आपको बता दें कि नून लीग के कैंप में इस वक्त शोक की कैफियत है और राना सनाउल्लाह अपनी ही पार्टी पर बरस पड़े हैं और बाऊजी लंदन में गम से निढाल हैं। पाकिस्तान जाने की उन्होंने टिकट कटाई है, लेकिन क्या अब इस फ्लाइट को कैंसिल कर दिया जाएगा? और अब व्यूअर्स याद रखिएगा कि पापड़ वाले, मकसूद चपड़ासी और फलूदे वाले केसेस जो हैं दोबारा खोले जाएंगे और बोल सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के कोर्ट में चली गई। क्या फैसला दिया जाएगा काजी फाइज ईसा की अदालत से, ये आने वाले दिनों में मालूम पड़ जाएगा। और आईनी निकात आज की इस नशिस्त में भी आपके सामने रखेंगे कि तमाम लोग जिनके खिलाफ ये फैसला आया अब वो कौन सा रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। और व्यूअर्स, आपको आज की इस नशिस्त में ये भी बताएंगे कि अटक जेल में लंदन से एक टेलीफोन कॉल आई और इस टेलीफोन का खौफ, ये फ़ोन कॉल किसकी है और इस खौफ में कौन मुब्तला है, इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे। और फिर जस्टिस काजी फाइज ईसा का इम्तिहान शुरू हो चुका और ये एक टेस्ट केस बनने जा रहा है। वो मुकदमा जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जो दरखास्त गई और इस पर फैसला सुनाया गया। और व्यूअर्स, आपको ये भी हम बताएंगे आज की इस नशिस्त में बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से कुछ शिकवे और शिकायतें की हैं और नून लीग पर किस किस्म की तनकीद की गई और अब उनका टारगेट कौन है, ये भी वाजे करेंगे आपके सामने आज की इस नशिस्त में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि एक छड़ी और इस छड़ी से अब कौन कौन हांका जाएगा और फिर बंदाल साहब का ये जो आखिरी बॉल पर उन्होंने छक्का मारा है या एक झटका है पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के लिए, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही क्यों नहीं है। सियासतदानों के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट किस किस्म का बयानिया और किस किस्म की एक जंग जो है वो शुरू करने जा रही है। आपको याद रखना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद 1809 केसेस जो है ना वो दोबारा खुल गए हैं। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट का ये 3 रुकनी बेंच है जिसने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में नैब तरामीम से मुतल्लिक महफूज फैसला आज सुना दिया और ये उमर अता बंदयाल का बतौर चीफ जस्टिस आज आखिरी दिन था। 2-1 की अक्सरियत से जारी होने वाले फैसले के मुताबिक इमरान खान की दरखास्त को काबिल समात करार दे दिया गया और नैब तरामीम को कलदम करार देते हुए अवामी ओहदे रखने वाले अफराद के नैब में मौजूद तमाम मुकदमात को दोबारा बहाल कर दिया गया है। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी खुसूसी बेंच ने 53 समातों के बाद नैब तरामीम केस का फैसला महफूज किया था जो आज सुनाया गया। लेकिन सबसे अहम नुकता इसमें यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक इख्तलाफी नोट भी इसी फैसले में लिखा है। 700 अरब से जायद के 1809 मुबैना करप्शन केसेस, इन्वेस्टिगेशंस और इंक्वायरीज दोबारा खुल गई हैं। तकरीबन 450 साबिक अरकान पार्लियामेंट, हाजिर सर्विस और रिटायर्ड अफसरान और कुछ प्राइवेट कारोबारी जो हजरात हैं उन्हें भी अब नैब के रेडार में हम देखेंगे, यानी उनके खिलाफ भी अब ये केसेस जो हैं दोबारा खुल चुके हैं। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि इन साबिक अरकान पार्लियामेंट और हाजिर सर्विस और रिटायर्ड अफसरान के खिलाफ 2019 से मुबैना तौर पर तकरीबन 1809 रेफरेंसेस, इन्वेस्टिगेशंस, इंक्वायरीज और शिकायत चल रही थी। लेकिन नैब तरामीम के बाद ये तमाम केसेस को बंद कर दिया गया और ये तमाम केसेस जो हैं वो नैब को वापस अदालतों से भिजवा दिए गए। व्यूअर्स, इंतहाई अहम नुकता ये है कि तकरीबन 460 रेफरेंसेस, 270 तहकीकात, 456 इंक्वायरीज और 623 शिकायत की तहकीकात शुरू की जाएंगी अब इस फैसले के बाद। तरामीम से फायदा उठाने वालों में पाकिस्तान के साबिक 7 वज़ीर आज़म शामिल हैं। साबिक 14 वज़ीर आला के केसेस भी अब दोबारा खुल जाएंगे और ये किसी भी मुल्क में जो करप्शन है, जो केसेस नैब की तरफ से बनाए गए, शायद ये अपनी नौयत की सबसे बड़ी इंक्वायरी है जो पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों के खिलाफ जो है अब दोबारा खोली जाएगी। आज आपको मालूम पड़ेगा कि वो तरामीम जो पीडीएम ने की कितनी बुरी तरह पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के इस फैसले से ये तमाम एक्सपोज हो गए कि ये इक्तदार में इसलिए आए कि अपने तमाम मुकदमात को
فارغ کروایا جا سکے، ترمیمیں کروائی جا سکے اور ترمیموں کے ذریعے جو ہے ایک کلین چٹ عدالت سے لے لی جائے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی یہ 13 جماعتوں کا اقتدار میں آنے کا کوئی دوسرا مقصد نہیں تھا۔ آج وہ لوگ جو ووٹ مانگنے آپ کی دہلیز پر آئیں گے اور یہ نعرہ لگائیں گے کہ جناب دیکھیں کہ ہم نے 16 مہینوں کے اندر پاکستان کی عوام کی خدمت کی، تو خدمت کیا تھی اس فیصلے میں آپ کو ایک ایک جو اس کا پیرا ہے یہ بتا رہا ہے کہ کس قسم کی خدمت جو ہے ان سیاستدانوں نے پاکستان کی عوام کی ہے۔ نیب ریکارڈ کے مطابق ویورز 670 شکایات چھان بین کے مرحلے میں ہیں۔ نیب ریکارڈ کے مطابق 880 انکوائریاں چل رہی ہیں۔ نیب ریکارڈ یہ بھی بتاتا ہے کہ معلوم یہ ہوا کہ 276 کیسز کی تحقیقات اس وقت نیب میں پینڈنگ ہے۔ نیب کی تاریخ میں 3809 ریفرنسز فائل ہوئے۔ نیب کو اب تک 5.5 لاکھ شکایات موصول ہوئی ہیں۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ نیب میں 4800 کیسز کی تحقیقات ہوئی۔ نیب اب تک سرکار سے 1999 سے لے کر 2023 تک 57.5 ارب روپے کے فنڈز جو ہے وہ لے چکا ہے۔ یعنی ہم چوروں کو پکڑنے جا رہے ہیں، ہمیں کچھ خرچہ لگا دیا جائے، اس سے آسان الفاظ جو ہیں میں جو واردات ڈالی گئی ہے پیسے ریکور کرنے کے حوالے سے آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا۔ ویورز آپ کو یہ بتا دیں، اور یہ انتہائی اہم چیز ہے جو آپ نے یاد رکھنی ہے، کہ پاکستان میں کوئی سیاستدان ایسا نہیں ہے جو اب نیب زدہ نہیں ہے۔ اور اس ترمیم جس کو آج کالعدم قرار دے دیا گیا، اس کے بعد جن سیاستدانوں کے خلاف نیب انکوائریز جو ہیں دوبارہ کھل گئی ہیں، نواز شریف صاحب باؤ جی جو پاکستان جانے کی تیاری کر رہے ہیں، اب ان کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس جو ہے وہ دوبارہ کھل گیا ہے۔ شہباز شریف صاحب جنہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملایا، زرداری صاحب کے ساتھ مل کر سازش کی، اور پیچھے ان کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یعنی جنرل باجوہ کی ایک مکمل سپورٹ تھی، اقتدار میں آئے، اپنے مقدمات کو ختم کروایا۔ منی لانڈرنگ کے کیسز تھے، وہ مقدمات جو برطانیہ کی عدالت میں چلتے رہے، انہوں نے ڈیلی میل میں جو کیسز بنائے اور جس طرح سے ڈیفیمیشن کی ایک مقدمے میں یہاں کی عدالت میں گئے اور پھر مکمل کر لیا، وہ کیسز جو پاکستان میں جو مقدمات ان کے خلاف بنائے گئے منی لانڈرنگ کے حوالے سے، جن کے ثبوت جو ہیں وہ برمنگھم سے لے کر لندن اور پاکستان میں وہ تمام وعدہ معاف گواہ جو شہباز شریف صاحب کے خلاف تیار تھے، انہیں بٹھا دیا گیا، ان کے بیانات دلوائے گئے۔ اور ویورز یہ بھی یاد رکھیے گا کہ شہباز شریف صاحب جس دن ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی منی لانڈرنگ کیس کے اندر، وہ ملک کے وزیر اعظم بن گئے، اور پھر ان کے تمام بچے جو اس مقدمے میں جن کا نام تھا، اب ان کے خلاف بھی یہ ریفرنس جو چلے گا۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب توشہ خانہ کیس اور گاڑیوں کا یہ معاملہ ہے جو آج تک چل رہا ہے، لیکن عمران خان کو اس میں سزا سنا دی جاتی ہے۔ یہ بھی پاکستان کی عدالتوں کا دوہرا معیار، جب ہتھوڑا چلا تو کسی ایک پر چل گیا، لیکن تمام لوگ جو حکومت کے اندر تھے، انہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل تھی، انہیں کلین چٹ دے دی گئی۔ لیکن اس فیصلے کے بعد اب تمام سیاستدان جو ہیں وہ ریڈار پر آ گئے۔ پھر شاہد خاقان عباسی صاحب جو ٹیلی ویژن چینلز پر بیٹھ کر لوگوں کو اچھا ہونے کا سبق پڑھاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے کہ سیاستدان تو ہوتے ہی خراب ہیں، اور میری پارٹی جو ہے اس نے مجھ سے وفا نہیں کی اور پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے۔ یعنی شاہد خاقان عباسی صاحب، ان کے اوپر LNG کا جو ریفرنس تھا اب یہ بھی دوبارہ کھل جائے گا۔ ویورز یاد رکھیے گا کہ شوکت عزیز صاحب جو پاکستان میں ایک بریف کیس اٹھا کر آئے، بریف کیس دوبارہ اٹھایا، حکومت ختم ہوئی اور پاکستان سے چلے گئے، اب ان کے خلاف بھی توشہ خانہ کیس جو ہے دوبارہ کھل گیا۔ اور وہ سپیکر جس نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اس اسمبلی میں نہیں آنے دیا، یعنی راجہ پرویز اشرف، اور طرح طرح کے بہانے مارتا رہا، اور راجہ پرویز اشرف صاحب جن کو راجہ رینٹل کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے، اب رینٹل پاور پروجیکٹ کیس بھی اب ان کے خلاف جو ہے دوبارہ کھل چکا ہے۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ترامیم کی روشنی میں پاکستان کے سابق 7 وزراء اعظم نواز شریف، شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی، چودھری شجاعت حسین، حامد ناصر چٹھا، یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، شوکت عزیز کے کیس جو ہیں اب وہ ختم جس طرح کیے گئے، اب یہ تمام مقدمات جو ہیں یہ کیسز اب دوبارہ کھل گئے ہیں۔ سابق صدر آصف زرداری، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز شریف، سلمان شہباز، نصرت شہباز کے کیس بھی ختم ہوئے، لیکن اب ان ترامیم کے ختم ہونے کے بعد یہ دوبارہ کیسز جو ہیں کھل چکے ہیں۔ سابق جو 14 وزراء اعلیٰ ہیں، ان میں پرویز الہی صاحب ہیں، عثمان بزدار ہیں، حمزہ شہباز شریف ہیں، اسلم رئیسانی، عبدالقدوس بزنجو، پرویز خٹک، محمود خان، قائم علی شاہ، مراد علی شاہ، منظور وٹو، حیدر اعظم ہوتی صاحب ہیں،
مالک بلوچ اور ثناءاللہ زہری بھی اسی میں شامل ہیں جن کے مقدمات دوبارہ کھل گئے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ 40 سابق وزراء جن میں خواجہ آصف صاحب بہت بولتے ہیں اور انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک انتہائی نازیبا لفظ کہہ کر پکارا، میں وہ استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن یہ سیاستدان نہیں ہیں، تھڑے پر بیٹھے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ غنڈے ہیں جن کا پاکستان کی سیاست میں نہیں بلکہ کسی علاقے کی بدماشی میں ہاتھ ہونا چاہیے۔ یہ وہ سیاستدان ہیں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے طرح طرح کے نام رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ عاطف خان صاحب ہیں، خواجہ سعد رفیق صاحب جو کہتے تھے کہ اگر ہم عمران خان کی حکومت نہ گراتے تو انہوں نے ایک پلان بنایا ہوا تھا کہ انہوں نے صدارتی نظام لا کر تا حیات اپنے آپ کو صدر جو ہے وہ ڈکلیئر کر دینا تھا۔ پھر سبطین خان صاحب ہیں، علیم خان، بہت چینلز انہوں نے خرید دیے، بہت پیسہ بنا لیا اور عمران خان کے بارے میں وہ طرح طرح کے آج کل بیانات دیتے ہیں۔ پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کی وہ زینت ہے۔ اب انہیں پتہ چلے گا کہ نیب ان کے خلاف جو کیس چلائے گا، اگر تو کسی کی آشیرواد انہیں بھی حاصل ہوئی تو کیس دب جائے گا، لیکن لگتا ویورز ایسے ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ تمام جو کام کروایا ہے اس کے پیچھے ان تمام سیاستدانوں کو کنٹرول کرنا تھا۔ پیشرام ترقی صاحب ہیں، خسرو بختیار صاحب ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہا، عمران خان کے ساتھ چلتے رہے، رحیم یار خان سے ان کا تعلق ہے اور پھر رحیم یار خان میں ان کی بہت ساری چینی کی فیکٹریاں بھی ہیں، ملیں ہیں اور خوب دونوں ہاتھوں سے انہوں نے پیسہ جو ہے بنایا۔ جب برا وقت آیا عمران خان کو چھوڑ کر کسی اور کیمپ میں چلے گئے، یعنی ایک الیکٹیبلز ہیں۔ پھر اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ بخت نصر اللہ دریشک ہیں، ہنا ربانی کھر کا کیس بھی جو ہے اس میں شامل ہے اور جعلی اکاؤنٹس کیس کے اندر پارک لین کیس، چودھری شوگر مل کیس، ہیلی کاپٹر کیس، اومنی گروپ المشہور جو آصف علی زرداری صاحب کا ہے، پھر اس کے علاوہ شوگر مل کیسز ہیں، چینی سکینڈل کیس ہے اور کئی بڑے میگا کرپشن کے کیسز بھی اب کھل گئے ہیں۔ اب آپ کو پتہ چلا کہ عمران خان کیوں کہتا تھا کہ خدا کے لیے احتساب کرنے دیں۔ اگر ان لوگوں کا بروقت احتساب ہو جاتا نا تو آج پاکستان کا پیسہ جو باہر پڑا ہوا ہے، لندن جیسے شہروں کے اندر پیسہ پڑا ہوا ہے، تو آج یہ پیسہ باہر نہ پڑا ہوتا، پاکستان کے عوام کے حالات بدل جاتے ہیں۔ یہاں پر لوگ آتے ہیں نا اور لندن کے حالات دیکھ کر کہتے ہیں کہ یار دیکھو کتنی ترقی کر گئے۔ ارے بھائی یہ ہمارا پیسہ ہے جس سے آج لندن ترقی کر رہا ہے اور پاکستان میں عوام جو ہے نا وہ پلاننگ کر رہی ہے دن رات کہ ہم نے پاکستان کو چھوڑ کر باہر کیسے جانا ہے۔ پھر آپ کو بتا دیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 89 سابق ممبران ہیں جن کے خلاف یہ کیس کھلا ہے، یعنی سب سے زیادہ کرپشن جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کی سامنے آئی۔ اس کے بعد نون لیگ کے 62 ارکان ایسے ہیں جو اپنی چھاتیوں پر تمغے لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے 47 لوگ ہیں جن کے کیسز جو ہیں وہ اس وقت نیب کے اندر موجود ہیں اور وہ تمام لوگ جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا، ان میں بڑی تعداد ان لوگوں کی شامل ہے جو اب مزہ چکھیں گے عمران خان کو چھوڑنے کا۔ اگر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے نا تو شاید اس وقت حالات مختلف ہوتے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چاہے وہ تحریک انصاف سے ہو تو کرپشن کرے۔ جس نے پاکستان کو لوٹا ہے، جس نے پاکستان کو برا بھلا بنانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کیا، خدا کی قسم ان قوانین کو اگر نہ بدلتے اور ان کا احتساب ہوتا تو آج پاکستان کے جو حالات ہیں نا، ہمارے بچے ہمیں چھوڑ کر باہر کی دنیا میں جا کر بس رہے ہیں، اس لیے ایک بہتر مستقبل جو ہے وہ تلاش کر رہے ہیں۔ یہ مستقبل پاکستان میں ہمارے بچوں کو مل رہا ہوتا نا تو آج پاکستان ترقی کر رہا ہوتا۔ اور یہ جو آپ نے لفظ سنا ہوگا برین ڈرین، اصل میں ہوتا کیا ہے؟ وہ برین ڈرین کی جو ذمہ دار ہے نا یہ تمام سیاستدان ہیں جن کے یہ نام میں آپ کے سامنے لے رہا ہوں۔ ایم کیو ایم کے 8 جو وقت آنے پر نا کوئی بھی رنگ بدل لیتے ہیں، کوئی بھی رنگ جو ہے وہ ان کے اوپر وہ اس رنگ میں رنگ جاتے ہیں اور ہر حکومت کا یہ حصہ ہوتے ہیں، اور جب ان سے سوال کیا جائے تو وہ بونا اور وہ جس بھگوڑے کو مل کر پاکستان گیا اور وہ کہتا ہے کہ مجھے نواز شریف کے حالات بہت اچھے لگ رہے ہیں، ان کی صحت بھی اچھی تھی، یعنی ڈاکٹر کامران ٹیسوری صاحب جو ہیں، جو ایک اچھے جوشی بھی ہیں، نجومی بھی ہیں، جنہیں پاکستان کے حالات کا بھی پتہ ہے، ان سے کوئی سوال کرے کہ سب سے زیادہ پیسہ جس جماعت نے بنایا وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی، جن کے ساتھ جو ہے آپ کی بنتی نہیں ہے، جن سے آپ مل کر گئے۔ دوسرے نمبر پر جو پیسہ جس نے بنایا وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، تیسرے نمبر پر تحریک انصاف ہے، اور پھر آپ کی جماعت کے 8 جو ستارے ایسے ہیں جنہوں نے دونوں ہاتھوں سے پاکستان کی دولت کو لوٹا ہے۔ کاف لیگ اور JAI فے کے 12 سابق ارکان پارلیمنٹ کے خلاف جو ہیں ویورز آپ کو بتا دیں کہ اب تمام جو نیب کیسز ہیں وہ کھل جائیں گے۔ پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے خلاف 1،
पख्तूनख्वा अवामी मिली पार्टी, कौमी वतन पार्टी, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के रुकन के खिलाफ भी 1-1 और अवामी नेशनल पार्टी के 6, जबकि नेशनल पार्टी के अरकान के खिलाफ 3 इंक्वायरियाँ जो हैं वो शुरू हो गई हैं। अच्छा, इसमें जमात इस्लामी का नाम नहीं है, तो जमात इस्लामी जो है वो इस घोरक धंधे में शामिल नहीं है। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि नैब निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ के खिलाफ भी आज की सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में दोबारा केस खोलेगा। इससे पहले नैब कोयटा ने नैब तरामीम की रोशनी में अनवारुल हक काकड़ के खिलाफ इंक्वायरियां बंद करने की एक सिफारिश की थी। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इनके बारे में क्या सोचती है। आपको व्यूअर्स ये भी बता दें कि कुछ फौजी अफसरान जो हैं उनके खिलाफ भी अब दोबारा केसेस जो हैं वो खुलने जा रहे हैं, जिनमें लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जावेद अशरफ काजी साहब हैं। इसके साथ साथ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सईद जमान हैं, मेजर जनरल रिटायर्ड हामिद हसन भट्ट हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड अख्तर अली का रेलवे गोल्फ क्लब का केस जो है अब वो दोबारा खुलने जा रहा है। व्यूअर्स, आज की इस नशिस्त में जो सवालात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, पाकिस्तान की अदालत ने ये छक्का मारा या झटका दिया या फिर खेल खेला है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का, इन सवालात के बाद आपको मालूम हो जाएगा। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने बतौर चीफ जस्टिस अपने आखिरी रोज 10 में से 9 नैब तरामीम को कलअदम करार देकर गुड बाय सरप्राइज जो है वो दे दिया है। ये सरप्राइज से ज़्यादा बंदयाल की अगर हम ये कहें कि स्मार्ट मूव है, जिसमें वो जाते जाते बड़े बड़े सियासतदानों को रगड़ा लगा गए हैं, तो व्यूअर्स ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। इसको जस्टिस बंदयाल का वो आखिरी थप्पड़ भी कहा जा सकता है जिसको उन्होंने संभाल कर रखा हुआ था और जाते जाते यानी वापसी का जिस तरह उन्होंने सफ़र जो है वो इख्तियार किया और अब उसकी गूंज जो है वो हर तरफ से सुनाई दे रही है। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि जस्टिस मंसूर जो है उनका इख्तलाफी नोट आना एक मुतवक्के फैसला था। इससे पहले भी वो बहुत सारी बातें कर चुके हैं और जो उन्होंने ये बात कही थी कि पार्लियामेंट जब कोई कानून बनाती है तो अदलिया के पास कोई ऐसा इस्तेहकाक और पावर्स मौजूद नहीं है कि वो उसे अंडू कर दें। सवाल व्यूअर्स ये भी है कि नैब तरामीम का फैसला क्या चीफ जस्टिस ने अपने ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक दिया या फिर ये वो फैसला उन्हें कहीं और से दिया गया कि जनाब इशारा हुआ कि आपने ये फैसला देना है। एक आम तासुर ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से ये फैसला आया और ये फैसला इस वजह से आया क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत बहुत से लोग इस वक्त इलेक्शन मांग रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि इलेक्शन इतनी जल्दी हो। इससे अब जो भी दोबारा इलेक्शन मांगेगा इसका खेल जो है वो ख़त्म हो जाएगा, यानी नैब में उसका केस खोल दिया जाएगा। नैब को एक रिमोट कंट्रोल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा और अब केसेस खुलने के बाद जरदारी, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समेत दीगर सियासी शख्सियात पर दबाव बढ़ेगा और उनको दोबारा जो है जिस तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी उस तरफ हाँकेगी और उनका रुख जो है मोड़ देगी। और दूसरी ओर सबसे अहम बात ये फैसला ये है कि ये फैसला पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के खिलाफ आया, जबकि इस फैसले के बाद सरकारी अफसरान, ब्यूरोक्रेट्स और ताजरों को इस्तिस्ना दिया गया और ये पैगाम दिया गया कि ज़ेर-ए-ताब सिर्फ और सिर्फ सियासतदान आएंगे। इसका मतलब ये है कि इन तमाम शख्सियात को नैब तरामीम से मिलने वाले रिलीफ अब ख़त्म हो गया और अब उनकी बतौर नैब मुल्ज़मान हैसियत जो है वो बहाल हो चुकी है। जरदारी और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समेत दीगर साबिक वज़ीर आज़म अब मुल्ज़िम तस्वर किए जाएंगे। और व्यूअर्स, सबसे अहम, इस फैसले के बाद निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का नैब केस भी अब दोबारा खुल चुका है और अनवारुल हक काकड़ का केस उनकी एनजीओ वॉइस ऑफ बलूचिस्तान के मुतल्लिक है। उन्होंने एनजीओ के जरिए करप्शन की, तो क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीबी समझे जाने वाले अनवारुल हक काकड़ भी अब ज़ेर-ए-ताब आएंगे या फिर उनको मौका दिया जाएगा या फिर कोई और खेल खेला जाएगा। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि नैब 24 बरस में 57.5 अरब रुपए के फंड्स ले चुका है, जबकि इतने की रिकवरी नहीं की गई। इसका मतलब ये है कि इसे सियासी मकासद के लिए हर दौर में इस्तेमाल किया गया, चाहे वो मुशर्रफ साहब का दौर हो, चाहे वो आसिफ अली जरदारी साहब का दौर हो, चाहे वो नवाज शरीफ का दौर हो, जब उन्हें मौका मिला कि इसको बंद कर दिया जाए। लेकिन बस ये साबित हुआ आज के इस फैसले के बाद कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा नैब को इस्तेमाल किया और अब हम एक नया चैप्टर जो है इसमें एडिशन होता हुआ देख रहे हैं। आपको व्यूअर्स ये भी बता दें कि नवाज शरीफ की वापसी भी अब इससे जुड़ी हुई है और शरीफ ख़ानदान के चूँकि बहुत सारे केसेस हैं और वो दोबारा खुल चुके हैं, तो क्या शरीफ ख़ानदान जो इस वक्त सारी फैमिली समेत जो है इस वक्त लंदन में मौजूद है, यानी हाउस ऑफ शरीफ का जो कॉरम है वो लंदन में पूरा है, क्या वो पाकिस्तान वापस जाएंगे? नवाज शरीफ साहब क्या डॉक्टर अदनान को फ़ोन करके कोई उनसे हदायत लेंगे या उनको हदायत देंगे कि जनाब एक बार फिर जो है वो प्लेटलेट्स कम होने का
ड्रामा जो है वो तैयार किया जाए, और क्या डॉक्टर अदनान एकदम फिर पाकिस्तान के मीडिया पर आकर नवाज शरीफ के, चूँकि इस फैसले के बाद बताया जा रहा है कि काफ़ी गम और गुस्से का इजहार भी किया गया, और माइट भी उनके प्लेटलेट्स जो है ना वो दोबारा नीचे गिर गए हों इस फैसले के बाद, चूँकि केसेस जो है ना व्यूअर्स खुल गए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये भी कहा था, आपको याद होगा, कि हम गुड टू सी यू वाली अदलिया के सामने नवाज शरीफ को कभी भी पेश नहीं करेंगे, और जब तक ज़ीरो रिस्क नहीं होगा नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे। तो लिहाजा अब तो रिस्क जो है वो बढ़ गया है, और रिस्क जो है ना व्यूअर्स वो स्पाइडरमैन को भी लेना पड़ता है। लेकिन नवाज शरीफ साहब क्या स्पाइडरमैन बनेंगे या नहीं बनेंगे, अब इसका फैसला जो है अगले कुछ दिनों में कर लिया जाएगा। अगर नवाज शरीफ साहब वापस आते हैं तो फिर क्या होगा। अब नवाज शरीफ साहब ना सिर्फ खाली इश्तिहारी हैं, बल्कि वो मुजरिम की बजाय अब मुलजिम भी बन चुके हैं। नैब मुलजिम अब उन्हें कहा जाए तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। पहले हम ये कहते थे कि एक भगोड़ा, एक मुजरिम, अब वो नैब का मुलजिम भी है, और उनके खिलाफ जो है उन्हें दोबारा से एक ज़मानत जो है उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, और गिरफ्तारी जो है ना व्यूअर्स उनकी यकीनी है। और अगर वो पाकिस्तान में चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनने का ख्वाब देख रहे हैं, पहले उन्हें अपनी स्लेट जो है वो साफ़ करना पड़ेगी, और अपने आप को मुकम्मल तौर पर कपड़ों के साथ जो है सरेंडर करना पड़ेगा पाकिस्तान की अदालतों के सामने। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि पीडीएम जमातें तो तहरीके अदम एतमाद के बाद इक़्तिदार में आई, और इसलिए आई कि अपने तमाम केसेस को ख़त्म करवा सके, और ऐसा ही हुआ। अब ये सारा मामला रिवर्स होने के बाद वो मकसद जो है जिसके लिए इन्हें इक़्तिदार में लाया गया था किसी ख़ास शख्सियत की तरफ से, अब वो तमाम जो रिवर्स इंजीनियरिंग जो है पाकिस्तान की सियासत में हमें होती हुई नज़र आ रही है। आज तमाम सियासतदान जो है ना वो जनरल बाजवा को बहुत ज़्यादा बुरा भला कह रहे होंगे कि ये वो शख्सियत थी, ये वो शख्स था जिसने हमें हमारी सियासत को कुर्बान किया रियासत को बचाने के लिए, जो हमने नारा बनाया, और सिर्फ इसकी एक्सटेंशन का मामला था कि यार तुम मुझे एक्सटेंशन दे देना, इक़्तिदार में आओ और पार्लियामेंट तुम्हारी है, जो चाहो करो, कानून के साथ खेलो, उसे तोड़ो, उसे नए बनाओ, तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं है। आज पाकिस्तान में जो अदालत का फैसला आ गया, अब देखना ये होगा कि ये तमाम 13-14 जमातों का जो कंसोर्शियम जो मुझे दोबारा बनता हुआ नज़र आ रहा है, और दोबारा ये तमाम चोर डाकू जो हैं इकट्ठे होंगे, इसलिए कि किस तरह इस पूरे मसले से बचना है, और क्या रास्ता इख्तियार किया जाए, और क्या जवाब देना है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से, क्या सवाल करना है, और आवाम को क्या जवाब देना है। आज सब लोग ना एक्सपोज हो गए हैं। जितना खेल खेला गया था आज सब का सब जो है ये खेल अब इन तमाम जो 13 जमातें इनका ख़त्म हो चुका है, और अब दोबारा से उन्हीं रूल्स के मुताबिक जो है ये खेल खेला जाएगा। व्यूअर्स, इंतहाई अहम चीज़ ये भी है कि नए चीफ जस्टिस काजी फायजी ईसा नैब तरामीम केस की अपील समाअत के लिए मुकर्रर करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि ये है फैसला 2-1 का, यानी 3 रुकनी बेंच ने ये फैसला सुनाया, और इसके खिलाफ अगर अपील होती है तो उसका तरीकाकार क्या होगा। कुछ चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। नैब तरामीम को कलअदम करार देने वाले 3 रुकनी बेंच का फैसला जब अपील में जाएगा तो ज्यादा इम्कान ये है कि नए चीफ जस्टिस अपनी कायम करदा लार्जर बेंच के जरिए इस फैसले को अपील में इस बुनियाद पर मुस्तरद कर दें कि ये पार्लियामेंट का फैसला है जो कि अवाम की नुमाइंदा है, और इन तरामीम से अवाम के बुनियादी हकूक मुतासिर नहीं होते। जस्टिस मंसूर, जिन्होंने इस केस में इख्तलाफी नोट लिखा है, वो भी इस सोच के हामी हैं कि पार्लियामेंट को कानून साजी करने का इख्तियार है और अदालत को इसमें दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। लिहाजा जस्टिस बंदयाल जिस स्कूल ऑफ थॉट से जिनका ताल्लुक है, उसके बरक्स एक बिल्कुल मुख्तलिफ कानूनी नुक्ता जो है अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने है। लेकिन व्यूअर्स, हमारा भी कानूनी नुक्ता है और इसका ताल्लुक जो है पाकिस्तान की आवाम के साथ जुड़ा हुआ है। अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट एक कानून पास करे, लेट्स इमेजिन कि कल से चोरी, राहज़नी, डाका मारना जो है इसे हम कानूनी शेल्टर दे रहे हैं, तो क्या पाकिस्तान की अदालतें खामोश बैठी रहेंगी? कल को कोई एक कानून जो है वो पास कर दिया जाता है क्योंकि किसी वडेरे के बच्चे ने अगर कोई कत्ल कर दिया, और ये एक रिवाज बन जाए कि वडेरों के बच्चे, सियासतदानों के बच्चे जो हैं वो क्राइम्स में इन्वॉल्व हो जाएं, और तमाम पार्लियामेंट में इनके जो वालिद ग्रामी जितने भी हैं वो क्योंकि पार्लियामेंट में मौजूद हैं और वो एक कानून पास करें कि भाई हमने अपने बच्चों को बचाना है, तो सब मिलकर एक कानून पास करते हैं। और कानून ये होगा कि सियासतदान के बच्चे को कत्ल करना, डाका डालना उस पर जायज़ है। लिहाजा ये कानून चूंकि पार्लियामेंट ने पास कर दिया और कोई इसे चैलेंज नहीं कर सकता, तो लिहाजा ये काम सुप्रीम कोर्ट का नहीं है दखल अंदाजी करना। यानी जस्टिस मंसूर साहब को कानून की किताबें पढ़ानी चाहिए। एंड विद ड्यू रिस्पेक्ट सर,
آپ کو کان پکڑوا دینے چاہیے اس اختلافی نوٹ کے اوپر کہ آپ نے کس حیثیت سے کون سی ایسی منطق نکال لی کہ ایک سیاستدان پاکستان کی عوام کا پیسہ جو ہے وہ لوٹتا ہے اور لوٹنے کے بعد اسے باہر لے جاتا ہے، اس پر الزام ہے کہ اس نے منی لانڈرنگ کی۔ ایک قانون جو ہے سپریم کورٹ پاکستان اس لیے اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دیتا کیونکہ جناب یہ فیصلہ اور قانون سازی کا جو عمل ہے وہ سپریم کورٹ کی ڈومین نہیں ہے، قانون سازی کرنا پارلیمنٹ کی ڈومین ہے، تو پھر انصاف کیسے ہوگا؟ معاشرے میں جو بیلنس لے کر آنا ہے، اس بیلنس کو کس طرح قائم کیا جائے گا؟ کیا آپ کے پاس اس بات کا بھی جواب ہے؟ اگر یہ معاملہ کچھ ایسا ہوتا نا کہ عوام کے حقوق جو ہیں، جس کو آپ نے کہا کہ جناب کیونکہ عوام کے حقوق جو ہے متاثر نہیں ہو رہے، پارلیمنٹ نمائندہ ایک فورم ہے، تو وہاں پر قانون چوروں لٹیروں کو شیلٹر دینے کے لیے نہیں بنائے جاتے، وہاں پر پاکستان کی عوام کی اگر یہ نمائندہ ہے تو قانون بھی پاکستان کے عوامی نمائندہ قوانین ہی بنائے جانے چاہیے۔ تو لہٰذا میں کم از کم یہ بائی نہیں کرتا، اور مجھے یقین ہے کہ پاکستان کی عوام بھی جو جسٹس منصور کی منطق ہے اسے بائی نہیں کرے گی، اور میرے ان الفاظ کو کہ انہیں کان پکڑوا دینے چاہیے، اسے یقیناً آپ انڈورس کریں گے۔ اور ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ آج کے فیصلے کے بعد ایک شخصیت جو جیل میں بیٹھی خوش اور مطمئن ہوگی وہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان، جن کا پہلے دن سے ہی یہ موقف تھا کہ پی ڈی ایم جماعتیں اقتدار میں آئی اس لیے تھی کہ وہ اپنے کیسز کو معاف کروائیں، اس لیے انہوں نے یہ کیس دائر کیا، اور آج یہ پاکستان کی عوام کی جیت ہے، یہ عمران خان کی جیت نہیں ہے، یہ نظام کی جیت ہے، اور خدا کے لیے وہ تمام طاقتیں جو اس کو ریورس کرنے کے لیے اب لگ جائیں گی۔ پاکستان کی عوام کو اپنی آواز کو بلند کرنا ہوگا، اپنے لیے نہیں تو اپنے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے آواز ضرور اٹھائیں، چونکہ اگر یہ کیسز دوبارہ بند کر دیے گئے جس طرح ان کو ماضی میں بند کیا گیا اور کوئی لارجر بینچ بنا کر، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے نا کرپشن پھر عام ہو جائے گی۔ چھوٹا چور کہے گا کہ جاؤ پہلے بڑے چور کو پکڑو، اور پھر چور جو ہے نا وہ ملٹی پلائی ہو جائیں گے، اور پاکستان کے جو حالات ہیں وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو پائیں گے۔ ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ اس پورے یہ جو ایونٹ ہوا ہے نا آج پاکستان کے اندر، رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک تو خان صاحب کو مبارکباد دی ہے، اور پھر دوسری طرف نا باؤ جی جو ہیں وہ غم سے نڈھال ہیں، اور رانا ثناء اللہ نے ایک پریس کانفرنس کی، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب ترامیم کا فیصلہ متنازع ہے، ایک متنازع بینچ نے کیس کا متنازع فیصلہ دیا۔ آپ ایسا کریں کہ گھر سے اپنے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ لے آئیں، اپنے بچوں کو چیف جسٹس لگا دیں، اپنے بچوں کو جج لگا دیں، یعنی یہ مسئلہ ختم ہو جائے، اور سیاستدان قانون ایک اسی پارلیمنٹ سے پاس کر دیں کہ آج کے بعد صرف سیاستدان کا جو بچہ ہے نا وہی ملک کا چیف جسٹس لگے گا، کوئی جج لگے گا چھوٹی عدالت کا یا بڑی عدالت کا، وہ پاکستان میں سیاستدانوں کے بچوں کو لگایا جائے گا، پھر معاملہ ختم ہو جائے گا۔ آپ کو یاد ہے میں نے ایک بات بہت پہلے کہی تھی کہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں نا تو ایک قانون پاس کریں کہ حکومت میں کوئی پوزیشن لینے والا شخص وہ یا اس کا خاندان پاکستان میں کاروبار نہیں کرے گا۔ کیوں کاروبار نہیں کرے گا؟ یہ کرتے پتہ کیا ہے؟ خسرو بختیار کی ایگزامپل، جہانگیر ترین کی ایگزامپل، علیم خان کی ایگزامپل، اور ایک لمبی لسٹ ہے جی، ذکا اشرف صاحب اس میں شامل ہیں، اور بہت سارے لوگ شامل ہیں۔ یعنی یہ سارا ایک مافیا ہے جو پاکستان میں اقتدار میں آتا ہے ایک مقصد کے لیے کہ یار قوانین ایسے پاس کیے جائیں جس سے فائدہ ان کے کاروبار کو ہو۔ بعض لوگوں کا کاروبار ہے کرپشن کا، بعض لوگوں کا کاروبار ہے چینی کا، یعنی پاکستان کے اندر سرپلس چینی ہونے کے باوجود ہمیں چینی نہیں ملتی، اور ہم جو ہے اسے مہنگے داموں امپورٹ کرتے ہیں، اور سارے کا سارا وزن جو ہے عام آدمی پر ڈال دیتے ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کو مبارک ہو۔ یہ الفاظ تھے رانا ثناء اللہ کے، بہت ہی بھاری دل کے ساتھ، ود اے ہیوی ہارٹ انہوں نے یہ کہا، اور البتہ اپنی پارٹی کو کہا تھا کہ ابھی اس قانون کو مت چھیڑیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو مبارک ہو، قانون ظالمانہ شکل میں بحال ہو گیا، عمران خان اور ان کی جماعت نیب کو بھگتیں گے، ضمانت نہیں ملے گی، اور 90 دن کا ریمانڈ جو ہے وہ دیا جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف سیاسی انتقام کا بھی نہیں کہہ سکے گی۔ دیکھیں جو تحریک انصاف کے وہ لوگ جنہوں نے کرپشن کی ہے، بالکل احتساب ہونا چاہیے، قانون کے مطابق ہونا چاہیے۔